बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान के अंदर तजर्बात बहुत ज़्यादा किए जाते हैं। मैं अगर राइट नाउ आपको पाकिस्तान के अंदर एक ट्रेंड बताता हूँ, फिर अगली खबरें मैं आपको देता हूँ। ट्रेंड ये है कि अवाम नहीं मान रही, और इसके ऊपर कोई एक दो नहीं बल्कि पाकिस्तान के अंदर मेरे पास ये तीसरे नंबर के ऊपर जो है वो ट्रेंड दिखाई दे रहा है। और इसके ऊपर राइट नाउ मेरे पास जो ट्रेंडिंग में पाकिस्तान के अंदर है, उसके अंदर जनाब यानी कोई 2.25 लाख ट्वीट्स इसके ऊपर हो चुके हैं जो लोग अपनी राय दे रहे हैं। अब तजर्बा क्या था? तजर्बा पहले नंबर के ऊपर इमरान खान को निकालना था, फिर तजर्बा इमरान खान को इलेक्शन से दूर करना था, फिर इमरान खान को कमज़ोर करना था, फिर जहाँ जहाँ पे हुकूमतें हैं उनको ख़त्म करना है। लेकिन तजर्बा फ़िलहाल इमरान खान के हक़ में साबित हुआ या उसके ख़िलाफ़ हुआ है। पहली बात हम कर लेते हैं कि जब आपने देखा इमरान खान की तहरीक अदम एतमाद उनके ख़िलाफ़ लाई गई, तो वो तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के हक़ में साबित हुई। और किस तरह से हमने देखा कि जनाब इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो बिल्कुल हमें आसमान के ऊपर जाती हुई दिखाई दी। और पाकिस्तान के अंदर एक वो इंतहाई मकबूल लीडर जो हमें बहुत कम लोग पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर दिखाई दिए हैं। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान को मई के वाक़यात के बाद उनकी पार्टी को ज़ीरो पे ले जाया गया है। उनके लोग जो हैं उनको कहा गया वो छोड़ के जा रहे हैं। एक खौफ की कैफियत है। मैं सिर्फ आपको एक खबर देना चाहता हूँ, ज़रा हम न्यूज़ ने खबर दी है। और क्या है, कहते हैं जी खैबर पख्तूनख्वा तहरीक इंसाफ का सूबाई सेक्रेटरीट गैर फ़ाल कर दिया गया है और वहाँ पे बताया गया है कि सरगर्मियाँ मुअत्तल हो गई हैं। सूबाई सेक्रेटरीट को 9 मई के वाक़यात के तनाजुर में बंद किया गया है। सेक्रेटरीट को किसी किस्म की सियासी सरगर्मी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। ये नहीं बताया कि आखिर इसको पीटीआई ने बंद किया है या किसी और ने पीटीआई के सूबाई सेक्रेटरीट को बंद कर दिया गया है, कि यानी तहरीक इंसाफ के ऊपर गैर एलानिया पाबंदी लगा दी गई है। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से बताया है और बताया कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने पेशावर में पीटीआई के सूबाई सेक्रेटरीट पर धावा बोलकर पार्टी परचम उतार लिया। क्या इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड पार्टी अपने दफ्तर पर पार्टी परचम नहीं लहरा सकती? ये सवाल है। फिर यहाँ तक बात होती तो समझ आती। फिर आतिफ खान आप जानते हैं कि वहाँ के वजीर रहे हैं, उन्होंने लिखा कि पेशावर में पीटीआई सूबाई सेक्रेटरीट पर पुलिस का छापा, पीटीआई का झंडा उतार कर साथ ले गए। गुज़श्ता रात अरबाब जांदाद की हिदायत पर सूबाई सेक्रेटरीट पर 12 फुट बड़ा झंडा लहराया गया था। अब ये सूरत हाल है। लेकिन दूसरी तरफ मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि अवाम क्या कह रही है, अवाम का सर्वे क्या कह रहा है। आपने इमरान खान को अपनी तरफ से माइनस किया, आपने पीडीएम को मैदान के अंदर उतारा, आपने ये तासुर दिया कि अगला वज़ीर आज़म कौन होगा, इसी हुकूमत के साथ आपको रहना है, बिलावल के साथ रहना है, मरीम नवाज़ के साथ रहना है, नून लीग के साथ रहना है। लेकिन वही बात जो ट्रेंड वहाँ पे चल रहा है कि अवाम नहीं मान रही। अब आते हैं गैलप पाकिस्तान के ऊपर। आप जानते हैं कि गैलप पाकिस्तान जो है वो कम से कम इमरान खान के हक में तो सर्वे नहीं करता। गैलप पाकिस्तान एक ऐसा इदारा है जो इमरान खान के खिलाफ भी करता है जो सर्वे है, तो उसको आप प्रो इमरान या प्रो पीटीआई तो किसी तौर पर नहीं कह सकते। आप कह नहीं जी इमरान खान के हक में एक हवा बदलने की कोशिश की गई है। मैं बाकी बातों को छोड़ देता हूँ। उन्होंने बहुत सारे सवाल रखे हैं। गैलप एंड गिलानी पाकिस्तान पोल के मुताबिक उन्होंने आम लोगों से सवाल पूछा है कि क्या पाकिस्तान जो है वो इस वक्त दुरुस्त समत के अंदर जा रहा है, यानी पाकिस्तान की जो राइट नो डायरेक्शन है क्या वो ठीक है। ज़ाहिर है उसकी डायरेक्शन का मतलब ये है कि एक ऐसी डायरेक्शन जिसमें इमरान खान को निकाल दिया गया हो, एक ऐसी डायरेक्शन जिसके अंदर पीडीएम समेत इस्टेब्लिशमेंट सब लोग एक पेज के ऊपर है, सिर्फ एक बंदे को माइनस किया गया है, तमाम गवर्नमेंट एक है, तमाम अपोजिशन एक है, मीडिया एक है, जुडिशरी एक है, कोई इख्तलाफ है ही नहीं है। तो मैं अपनी राय दूं तो वो ज़रा शायद जुर्म बन जाए, लेकिन जो अवाम ने राय दी है वो भी किसी संगीन जुर्म से कम नहीं है। गिलानी एंड गैलप एंड गिलानी की सर्वे के मुताबिक जो उन्होंने आज ही उसके रिजल्ट्स जारी किए हैं, उनके मुताबिक हर 5 में से 4 पाकिस्तानियों का ख्याल ये है कि हमारा मुल्क इस वक्त जो है वो गलत समत के अंदर चल रहा है, जिसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि मौजूदा हुकूमत जो है उनसे या ये जो मौजूदा इंतज़ाम है 80% पाकिस्तानी ये समझते हैं कि हम गलत डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं, या जिस ट्रैक के ऊपर हमें डाला गया है या ये जो सारा कुछ हो रहा है ये पाकिस्तान के हक़ में नहीं है, या कम से कम ये ठीक नहीं है। चलिए अगर तो आप कहते कि जी वो अब अवाम नहीं मान रही, एक जाली किस्म का ट्विटर ट्रेंड है तहरीक इंसाफ ने जारी कर दिया, जो शुरू कर दिया, जैसे झंडा लगाओ मुहिम है, बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही होगा। लेकिन ये 80% पाकिस्तानी जो समझते हैं कि पाकिस्तान राइट डायरेक्शन के अंदर नहीं है, इसका मतलब क्या है कि पाकिस्तान गलत डायरेक्शन के अंदर है। इसका मतलब है कि हुकूमत गलत फैसले कर रही है, इसका मतलब है पाकिस्तान में गलत चीज़ें हो रही हैं, इसका मतलब है कि जो कौम चाहती है वो नहीं हो रहा। तो अब आप उससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि फिर आगे सूरत हाल क्या है। अब यहाँ पे मैं आपको बार बार कह रहा हूँ
کہ یہ جو نظر آ رہے ہیں یہ ویسے ہیں نہیں ہیں. صورتحال تھوڑی سی خراب ہے. اور صورتحال خراب کیسے ہے کہ اگر ملک کا جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے وہ آ کے شکوے شکایتیں کرنا شروع کر دے تو پھر مان لیجئے کہ پی ڈی ایم کے ساتھ نگران وزیر اعظم کے معاملے کے اوپر بھی ہینڈ ہو گیا ہے, یا دوسرے لفظوں میں پرینک ہو گیا. وہ کیسے؟ اب خبریں کیا ہیں کہ نگران وزیر اعظم کون ہوگا. میں اسحاق ڈار کی زبانی پہلے آپ کو بتاتا ہوں, پھر اگلی ڈیٹیلز کی طرف جاتے ہیں. اسحاق ڈار کہتے ہیں جی نگران وزیر اعظم کے لیے ان کا نام چل رہا ہے جنہوں نے معیشت کا بھٹا بٹھایا ہے. یعنی اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ محسن بیگ آئے گا تو آپ یہ بھی ٹھیک نہیں سمجھ رہے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے وہ نجم سیٹھی آئے گا تو وہ بھی نہیں آئے گا. اب اس حوالے سے دو نام ہیں جن اس وقت صورتحال ہے. ایک ڈاکٹر رضا باقر جو سابق گورنر اسٹیٹ بینک ہیں, ان کا نام ہے. دوسرے نمبر کے اوپر حفیظ شیخ ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس میں معاملات ہیں کیا. اس وقت جو آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات ہوئے, ایون چند دن پہلے برطانوی حکام کی اور آئی ایم ایف کی جو ایک میٹنگ تھی اس کے اندر, اجلاس کے اندر جو پاکستان کی نمائندگی ہے وہ رضا باقر نے کی, اور شہباز رانا نے 23 جون کو یہ خبر دے دی تھی. اور اس کے علاوہ بتایا گیا ہے کہ جو حفیظ شیخ ہیں وہ مسلسل اس وقت واشنگٹن کے اندر ٹائم گزار رہے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے بہت زیادہ جو فیصلے ہیں وہ واشنگٹن سے اپروو ہوتے ہیں, اور واشنگٹن سے گرین سگنل ملتا ہے تو چیزیں ہوتی ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے ڈاکٹر رضا باقر کو بھی عمران خان نے لگایا تھا. چلیے حفیظ شیخ کو بھی اگر عمران خان نے نہیں لگایا تو عمران خان کے دور میں ضرور لگایا گیا تھا. بتایا جاتا ہے کہ جب انہوں نے اوتھ لیا اس دن عمران خان کی اور حفیظ شیخ کی پہلی ملاقات تھی. اور وہ وجہ کیا ہے؟ وہ وجہ بہت سادہ ہے. وہ وجہ اس لیے سادہ ہے کہ اس وقت جنرل باجوہ جو ہیں وہ وہاں پہ اس سارے عمل کے اندر جو ہے وہ شامل تھے. اچھا, اب اس وقت صورتحال پاکستان نے آئی ایم ایف کی ڈیل کر لی, سارا کچھ ٹھیک ہے. آج بی بی سی نے اس کے اوپر باقاعدہ مضمون لکھا ہے کہ جو ڈالرز کا صورتحال ہے یہ وقتی طور پہ ہے, چونکہ پاکستان کی مارکیٹ جو ہے وہ سٹے بازی کے اوپر چل رہی ہے, یا یہ واقعتاً ایک مستقل طور پہ ڈالر نیچے آ رہا ہے. تو ان کا خیال ہے کہ ڈالر مختلف جو آزاد رائے رکھنے والے ماہرین ہیں کہ 270 سے 80 کے درمیان ٹریڈ کرتا رہے گا, کیونکہ ابھی فی الحال ڈیمانڈ اور سپلائی کا مسئلہ ہے, تو سٹے بازی کی وجہ سے ڈالر بہت نیچے چلا گیا. ان کے مطابق اتنا ڈالر ایک ساتھ نیچے جانا بھی ان کے خیال میں مختلف ماہرین کی رائے ہے کہ یہ بھی ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مارکیٹ کو کہیں سے کنٹرول کیا جا رہا تھا. موڈیز اور فچ نے یہ بیان دیا ہے کہ پاکستان کو رواں مالی سال 25 ارب ڈالرز کی جو ادائیگیاں ہیں وہ کرنی ہیں. اسی وجہ سے کہا گیا ہے کہ دیکھیے جی پاکستان کی جو معیشت کے خدشات ہیں وہ ظاہر ہے کہ اپنی جگہ پہ ہوں گے, اور پاکستان کو 25 ارب ڈالرز جو ہے وہ ادا کرنے ہیں, اور یہ زر مبادلہ کے ذخائر سے 7 گنا زیادہ اماؤنٹ ہے جو ہم نے ادا کرنی ہے. وہ ہم کیسے کریں گے, کہاں سے کریں گے, یہ ایک بہت انٹرسٹنگ سوال ہے. اور ہمارے حکمران کس چیز کے اوپر لگے ہوئے ہیں؟ عمران خان نے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 7 جولائی کو جمعے کے دن کی کال دی تھی کہ جو کچھ ہوا ہے یہ توہین والا میٹر, اس کے اوپر ہم مسلمان جو ہیں وہ اپنا رد عمل دے سکیں. تو اب اندازہ لگائیے کہ فوری طور پہ شہباز شریف نے اس دن کہا جی وہ بھی کال دیں گے. بالکل ٹھیک ہے, ہمیں اس کے اوپر کرنا چاہیے. اور ان کا جی جمعہ 7 جولائی کو ملک گیر احتجاج میں تمام جماعتیں قوم شرکت کرے, وزیر اعظم پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کے بھی لاہ عمل طے کریں گے. صرف ایک سوال ہے کہ یہ ایک مشترکہ کاز ہے, یہ کسی اور کا کاز نہیں ہے. احتجاجی ریلیاں ضرور نکالی جائیں, مشترکہ اجلاس بھی کیا جائے, سب کچھ کیا جائے, لیکن انٹرسٹنگ صورتحال کیا ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کو بھی اپنا جھنڈا لے کے اس میں شریک ہونے کی اجازت دی جائے گی؟ جس طرح خیبر پختونخوا کے اندر ان کے صوبائی سیکریٹریٹ کو غیر فعال کیا گیا, وہی صورتحال ہوگی. اور عمران خان آپ جانتے ہیں کہ آج وہاں پہ پیش ہوئے تھے نیب کے سامنے, اور ان سے توشہ خانہ کے اندر لگ بھگ 3 گھنٹے تک سوالات کیے گئے ہیں. اور کل عمران خان کو جو اینٹی کرپشن ہے انہوں نے لیا والی اراضی میٹر کے اوپر طلب کر رکھا ہے. بشا بی بی کو ضلع اوکاڑا کے اندر مختلف ترقیاتی کام کرنے کے حوالے سے بتایا گیا جنہوں نے کرپشن کی ہے, تو اس حوالے سے طلب کر رکھا ہے. تو اب ان کی مشکلات تو چلیں وہ جو ہیں وہ چلتی رہیں گی, لیکن سوال یہ ہے چونکہ 7 جولائی قوم کا دن ہے, پوری قوم نے ہم نے ایک تو کرنا ہے, تو کیا تحریک انصاف کو بھی بطور سیاسی جماعت یا بطور مسلمان یا بطور پاکستانی اس میں اجازت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.